बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। प्रोग्राम आज की खबर के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट महविश मुमताज़ बेग। नाजरीन, आज एक बहुत ही स्पेशल टॉपिक और इसके अलावा बहुत ही स्पेशल एक गेस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, जिनके साथ हम बात करेंगे जो करंट सिचुएशन इस वक्त चल रही है गिलगित बल्तिस्तान और पाकिस्तान में भी, बल्कि फेडरल में इस वक्त होने वाले हंगामी सूरत हाल कह लें या तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बात करें। पीपल्स पार्टी का ये जो लॉन्ग मार्च है कामयाब होगा या फिर गवर्नमेंट को कितना टफ टाइम अभी तक दे चुके हैं या फिर देने वाले हैं, गवर्नमेंट कितना हिली है, और इसके अलावा बहुत सी दीगर मामलात पे जो है ना आज हम बात करेंगे। जिन शख्सियत के साथ आज हमारा प्रोग्राम है, रोंदू के एक जाने माने शख्सियत हैं और डिस्ट्रिक्ट रोंदू चूँकि जाना जाता है बाबे बल्तिस्तान के नाम से, तो हम रोंदू के भी कुछ ऐसे इश्यूज़ हैं जो कि अब तक स्टिल हम कहें कि मंजर आम पर दिखाई देते हैं। पब्लिक उनके हवाले से आवाज़ उठा रहे हैं, यूथ जो है बड़ा इस चीज़ को जो है ना हाईलाइट करने की कोशिश कर रही है। अवामी नुमाइंदे एक पार्टी से दूसरी पार्टी, दूसरी पार्टी से तीसरी पार्टी में शमूलियत कर रही है। इन सब चीज़ों की वजूहात क्या हैं, फैक्ट एंड फिगर्स आप लोगों को इंशाल्लाह आज के प्रोग्राम में हम प्रोवाइड करेंगे। सो विदाउट वेस्टिंग आवर टाइम लेट्स स्टार्ट दी प्रोग्राम। अपने गेस्ट का जो है आपको इंट्रोडक्शन मैं करवा देती हूँ। हमारे साथ मौजूद हैं आज हमारे स्टूडियो में साबिक चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और साबिक मुशीर कैप्टन रिटायर मोहम्मद सिकंदर अली साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। अल्हम्दुलिल्लाह हम फाइन, आप सुनाए खैरियत से हैं? अच्छा, आप गिलगित बल्तिस्तान से इस वक्त जो है वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं लॉन्ग मार्च में पार्टिसिपेट करने के लिए। मुझे पहले बताएं कि लॉन्ग मार्च ने पीपल्स पार्टी के, स्पेशली पीपल्स पार्टी के लॉन्ग मार्च ने गवर्नमेंट को कितना टफ टाइम अभी तक दिया है, या आप समझते हैं कि गवर्नमेंट हिली है, नहीं हिली? क्या आप आवाम को बताना चाहेंगे? मैडम शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मदऊ किया, आपने टाइम दिया, और दूसरी बात कि आपको मुबारकबाद भी, क्योंकि आप जो है आप हमें फ़ख्र है कि आप यंगेस्ट जो एंकर अवार्ड आपको मिला है। थैंक यू सो मच। और फ्रॉम स्पेशली पूरे पाकिस्तान, फिर स्पेशली जो है बिलखुसूस गिलगित बल्तिस्तान के लिए ये एक फ़ख्र की बात है। थैंक यू। और ये हमारे लिए एक प्राउड है, एक फ़ख्र है, तो मैं आपको मुबारकबाद दूंगा। रही बात आपका सवाल की हालिया जो लॉन्ग अवामी मार्च हम उसको कहेंगे, जो हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी की तरफ से जो 10 रोज़ा जो है ये अवामी मार्च था, कोई छोटा मार्च नहीं था। फ्राम सिंध टू इस्लामाबाद और सियाचिन के दामन से लोग आए हैं, आपको पता है। फिर वो आगे गिजर यासीन से, हुंजा, अपर हुंजा, गोजाल से, बल्तिस्तान से, आज़ाद जम्मू कश्मीर से, और ये आज़ाद जम्मू कश्मीर से पहली बार हुआ है जीबी की। मैं बताऊंगा कि ये पहली बार इतना बड़ा जो है काफिला वहाँ से आया है, लॉन्ग मार्च किया। इससे पहले तारीख में, जीबी की तारीख में नहीं मिलता है। लोग आते थे अपने अपने खर्चों पे, यहाँ आके शामिल होते थे, लेकिन पहली दफ़ा हज़ारों गाड़ियों के साथ हज़ारों लोग इतना बड़ा 600-700 किलोमीटर सफ़र तय करके यहाँ पहुँचे। तो लामाला फिर जीबी के आपको पता है, फिर जवान जो है, फिर उनमें एक मैं कहूँगा कि एक स्पेसिफिक जो है ना, उनमें एक करंट भी है। वो आए और यहाँ वहाँ से चेयरमैन आए, 10 दिन का वो था, और हम वहाँ से आए और यहाँ आके आपने देखा कि बहुत ही कामयाब रहा ये अवामी मार्च, जिसकी वजह से हुकूमत किस तरह बौखलाहट में गई आप खुद देख रही हैं। और इस वक्त जो है जो ही हमारा मार्च डी चौक पर ख़त्म हो गया, उसी दिन जो है आपको पता है कि अदम एतमाद की तहरीक जो है वो पेश की गई। और अभी आप देख रहे हैं सिचुएशन जो है उस मार्च का, अवामी मार्च का जो है ना, मैं कहूँगा कि उसकी मरहून मेहनत है कि आपका तेल भी एकदम 10 रुपये कम हुआ, जबकि पूरी दुनिया में बढ़ गया। और आपके मुल्क में जो है वो तेल की कीमत कम हो गई, और बिजली की भी 5 रुपये फी यूनिट। वो क्या था कि उसके पीछे जो है बिलावल भुट्टो जरदारी जो कि हमारे चेयरमैन है पीपल्स पार्टी की, प्रेशर था। मैं ये कहूँगा दीगर पार्टियों का भी प्रेशर है, जिसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, जे जो IFA है, फजलुर्रहमान साहब हैं। तो अलमुख्तसर ये कि हमारा जो अवामी मार्च था, हमने अपने सूबाई सदर अमजद हुसैन एडवोकेट की क़यादत में इतना बड़ा तारीख़ी मार्च जो है जीबी की तारीख़ में कभी नहीं था। तो उससे बड़ा प्रेशर आया। और अभी हम कहेंगे, देखें
मुल्क में इस वक्त हकीकतन देखें कितनी बेरोजगारी, कितनी आप महंगाई। समझते हैं कि ये पीपल्स पार्टी के जो अवामी लॉन्ग मार्च, आपके मुताबिक अवामी लॉन्ग मार्च ने गवर्नमेंट को हिला दिया है, टफ टाइम दे तो रहे हैं? बिल्कुल टफ टाइम दिया है, और उस पर हमारे चेयरमैन ने कहा था कि भाई हम पार्लियामेंट में आईनी तरीके से और कानूनी तरीके से जंग लड़ेंगे। इस तरह नहीं हुआ इमरान खान साहब की तरह की भाई लेकिन आपने यलगार कर दी उसने। एक सियासी तरीकाकार देखा जाए तो टेन्योर वैसे भी पीटीआई के कंप्लीट होने को आए हुए हैं, तो इसको कंप्लीट होने दिया जाए, फिर इलेक्शन तो वैसे भी होने हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि होने दिया जाए, लेकिन अक्सर लोग ये कहते हैं कि एक साल बहुत बड़ी एक मतलब टाइम होता है, 365 दिन होते हैं, एक एक दिन जो है इस वक्त पाकिस्तानियों पे भारी गुजर रहा है। ठीक, उनकी नाकिस मतलब अब बर्दाश्त से बाहर है, बर्दाश्त से बाहर है, और हमने गैर जमहूरी तरीका अडॉप्ट नहीं किया हमारी पार्टी ने या दीगर पार्टियों ने, पीडीएम ने। एक जमहूरी अंदाज से जो है ना उसको हटाने का हक है, किसी को नाराज नहीं होने चाहिए। अभी पीएम साहब को जो है इमरान खान साहब को गुस्से में नहीं आना चाहिए, ये एक जमहूरी अमल है, बस भाई अवाम ने आप पे एतमाद नहीं किया, आपके अपने पार्टी में इमरान एतमाद नहीं कर रहे हैं, और आप किस्म किस्म यहाँ तक तो बात रही, हम फेडरल की बात करते हैं, फेडरल के लोगों की बात करते हैं। चले पीटीआई की गवर्नमेंट वैसे भी अभी तकरीबन 1.5 साल है, 2023 में इलेक्शन भी हो जाने हैं, ठीक है, उससे पहले हो सकता है कि ये अवामी लॉन्ग मार्च की सबब जो है ना गवर्नमेंट को टफ टाइम मिले, हटे, अभी देखेंगे अभी, क्योंकि वक्त चीज़ें चल रही हैं साथ साथ। अगर मैं आऊँ गिलगित बल्तिस्तान की जानिब, आप लोगों के सूबाई क़यादत की तरफ से जो है वो अमजद एडवोकेट साहब की सरबराही में आप पूरे गिलगित बल्तिस्तान के पीपल्स पार्टी के जयाले जिम्मेदारान इस वक्त यहाँ पर इस्लामाबाद में मौजूद हैं, अपनी पार्टी को सपोर्ट करने के लिए, पब्लिक को सपोर्ट करने के लिए। ये ज़रा थोड़ा सा डिफरेंस क्लियर कीजिएगा, क्योंकि अगर ये अवामी लॉन्ग मार्च आपके मुताबिक जो अवामी का लफ्ज़ आपने ऐड किया है, अगर ये कामयाब हो भी गया तो फेडरल, तो चूंकि फेडरल में पीटीआई की गवर्नमेंट टसमस होगी, गिलगित बल्तिस्तान में वही रहेगी क्योंकि अभी स्टार्ट हुआ है, आज़ाद जम्मू कश्मीर में पीटीआई की गवर्नमेंट रहेगी। तो आप लोग नहीं समझते कि जो अभी आपने वर्ड यूज़ किया है अवामी लॉन्ग मार्च, ये अवामी लॉन्ग मार्च नहीं है, आपकी अपनी पार्टी का जो है ना उसके हवाले से जस्ट पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च होना चाहिए? नहीं, वो नाम उन्होंने ये रखा है अवाम, जाहिर है पीपल्स पार्टी के साथ अवाम है ना, बाकी पार्टियों के लोग भी जो है फॉलो करेंगे। क्या आएगा पीपल्स पार्टी, अभी गिलगित बल्तिस्तान से तो जयाले आ गए सारे के सारे, अगर गवर्नमेंट को टफ टाइम देते हैं तो वो फेडरल में जो है ना गवर्नमेंट टसमस होगी। मैंने जैसे पहले कहा गिलगित बल्तिस्तान पे तो उसका कोई असर नहीं पड़ेगा। जब वफाक में इनकी हुकूमत चली जाएगी तो गिलगित बल्तिस्तान में मैं कहूँगा कि वो बराए नाम एक हुकूमत होगी। तो ये तो आपके अपने अवाम के लिए मुश्किलात का सबब बन सकती कोई नहीं, वहाँ भी आदम एतमाद आ सकती है, वहाँ भी ये आईनी और कानूनी प्रोसीजर अडॉप्ट किया जा सकता है। किसी मतलब या अपोजिशन, अभी जितने आज़ाद आपको पता है 7-8 उनके आज़ाद मिलकर पीटीआई हुकूमत बनी है वहाँ पर, उनकी तो अपने 5-6 सीटें थी जो टिकट पे जो जीते हैं, तो वो वापस आ सकते हैं। हमारी वहाँ भी जो है पीडीएम और उसकी हुकूमत बन सकती है। ठीक है, इसका मतलब आप कहना चाह रहे हैं अगर यहाँ पर आप लोगों की तहरीक जो है कामयाब रहती है तो इम्प्लीमेंट करेंगे यही चीज़ गिलगित बल्तिस्तान में, ताकि वहाँ पर भी ये तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट का खात्मा किया जाए। लेकिन हाँ, अभी वजीर आला है, उनके वज़रा है, हमारे साथ उनके ज़ाती ताल्लुकात अपनी जगह पे, अपनी यारी दोस्ती अपनी जगह पे, लेकिन ये है कि इज्जत भी करते हैं हम, उनका एहतराम करते हैं। लेकिन हमने क्योंकि एक सिलसिला जब वफाक में नहीं है, आपकी पार्टी का जो है पार्टी बर्खास्त हो जाती है, तो फिर कोई जवाज़ नहीं है कि वो जीबी में वो, तो फिर एक तसादुम रहेगा थ्रू आउट वफाक और वहाँ का। हम तो वफाक पे देख के इनके ग्रांट एंड एड पे मुनसर हैं, ठीक, उन पे इन्हिसार है, तो ये रोक देंगे तो एक कंफ्यूजन होगी, फिर जीबी के आवाम को असल मसला तो तब पड़ेगा। इसलिए हम जो ही यहाँ ये कामयाब होता है वहाँ होगा ही होगा। अब नाराज ना हो सीएम साहब या दीगर वज़रा, मेरे खास करीबी उनके यार ताल्लुकात हैं, लेकिन आई एम सॉरी टू से कि अदम एतमाद, नो कॉन्फिडेंस मूव वहाँ भी होगा। फिर मैं तो असेंबली में नहीं हूँ। आप वज़ीर आला साहब को कहना चाह रहे हैं कि आप जाने वाले हैं अभी? वज़ीर आला साहब जल्दी करें, ईमानदारी अब भी करें, क्योंकि टाइम है थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ होकर वहाँ होने में काफ़ी कुछ महीने लग सकते हैं। तो इन आयाम में, इन महीनों में आपसे दरख्वास्त ये है कि आप ईमानदारी से जीबी के लिए काम करें। गिलगित बल्तिस्तान की बात करते हैं तो सारा का सारा नज़रिया हम कहेंगे फेडरल के ऊपर हम मुनसिर हैं। फेडरल में गवर्नमेंट थोड़े से खतरे में आ जाएगी तो गिलगित बल्तिस्तान में भी जो है ना वो परेशानी का शिकार हो जाते हैं गवर्नमेंट के लोग। नेचुरल सी बात है और नेचुरल फिनोमिना भी यही है, नेचुरल प्रोसेस भी यही है। अभी चूंकि बात कर रहे हैं कि आईनी अबूरे सूबे की, तो अगर ये पीटीआई की गवर्नमेंट यहाँ फेडरल में जाने से पहले गिलगित बल्तिस्तान को एक आईनी अबूरी सेटअप दे जाते हैं तो उस हवाले से क्या आप कहना चाहेंगे? देखें, मैं तो यही कहूँगा कि ये
73-74 سالوں سے جی بی کے عوام آپ کو پتہ ہے کہ کتنی بڑی قربانی ہے اپنے ملک کے لیے. قربانی ان دیٹ سینس کہ غیر مشروط الحاق ہے. لوگ تو علیحدگی چاہتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں جو ہے لوگ علیحدگی کی تحریکیں چلتی ہیں, لیکن واحد جی بی از دا اونلی ون ان دا ورلڈ کی جو بغیر غیر مشروط طور پر آگے اپنے ملک سے الحاق کیا. اور یہی شروع سے وہاں کے عوام کی ایک خواہش رہی کہ بھائی یہاں کی نمائندگی جو ہے قومی اسمبلی اور سینٹ میں جی بی کی آواز اٹھے, جی بی کے مسائل کے بارے میں وہاں بات ہو. یہ ایک حسرت ہے. باقی این ایف سی ایوارڈ ٹیکس کا یہ چھوٹی چیزیں, جزوی چیزیں. میں کہتا ہوں اب نیشنلسٹ بھائیوں سے بھی میں یہ کہوں گا, دیکھیں آپ کا بھی ایک جدوجہد ہے, میں آپ کو برا بھلا کیوں کہوں, ٹھیک ہے نا, آپ کا اپنا ایک نظریہ ہے, لیکن میں آپ کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ہماری یہ خواہش تھی کہ بھائی دیکھیں ہمیں قومی اسمبلی سینٹ میں ہماری نمائندگی نہیں ہے, اچھا ہمیں وزیر اعظم بننے کا, وفاقی وزیر گلگت بلتستان بننے کا حق نہیں. لوگوں میں ایک یوتھ میں خاص کر ایک مایوسی تھی, احساس محرومی تھی. آج اللہ کے فضل سے جب اسٹیٹ خود اس چیز پہ لگی ہوئی ہے کہ بھائی ان کو یہ دے دیں, اسٹیٹ کے ادارے جو ہے بڑے سرگرم ہیں, ہم سلام پیش کریں گے جوڈیشری کو بھی, اسٹیبلشمنٹ کو بھی, جو کہ لوگ کہتے تھے جی اسٹیبلشمنٹ بیچ میں رکاوٹ ہے. آج اسٹیبلشمنٹ خود جو ہے نا ایک خواہش کر رہی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ یہ کام کر کے دکھا دیتی ہے تو پیپلز پارٹی جو ہے وہ سلام کرے گی پی ٹی آئی کی. نہیں دیکھیں, ہم تو یہ ہے کہ تنقید برائے اصلاح, تنقید برائے تنقید نہیں ہے کبھی بھی. پاکستان پیپلز پارٹی کا شروع سے یہ منشور رہا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی اور اسلامی تحریک پاکستان کا, ان دونوں پارٹیوں کا, خاص کر پیپلز پارٹی کا تو ڈے ون سے یہ ان کا ہے کہ بھائی ہمیں آئینی صوبہ دے. لوگ کشمیر طرز کی, لوگ جموں کشمیر طرز کی, اس طرح انڈیپینڈنٹ. میں وہی بات کر رہی ہوں, اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کامیاب اگر آپ والی بات کی, اگر اس کی پی ٹی آئی کے دور میں جو کہ کہا ہے انہوں نے 23 مارچ تک ہم کریں گے, اگر کیا تو ہم اپریشیٹ کریں گے, سلام پیش کریں گے کھلے دل سے, کیونکہ ہمارا ذاتی کوئی میڈم جو ہے نا اس میں کوئی وہ نہیں ہے. اور آپ یہ بھی ایڈمٹ کریں گے کہ یہ پیپلز پارٹی کی نااہلی رہی ہے اس حوالے سے, اور پی ٹی آئی کی یہ کامیابی رہے گی. دیکھیں پیپلز پارٹی کو میں یہ نہیں کہوں گا, پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ بھی گزری ہے, انہوں نے آرڈرز لا کے سامنے رکھے ہیں. اگر یہ جو آئینی عبوری صوبے کی اگر ہم بات کریں پاسبلٹی ہوتی تو تب بھی پاسبلٹی تھی, آج بھی پاسبلٹی اور کل بھی پاسبلٹی ہوگی اگر بننا ہی ہے, اگر دینا ہی ہے تو. آپ کا سوال بڑا سخت آیا آخر میں, یہ ہے کہ اب میں یہ بتاؤں گا کہ پیپلز پارٹی ایسے نہیں رہی ہے, کچھ نہ کچھ کرتی رہی. دیکھیں نا آپ کو ابھی لوگ کہتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ تو کیا ہے, آئینی عبوری سیٹ اپ تو نہیں دے پائے, کشمیر طرز کا سیٹ اپ نہیں دے پائے, آرڈرز دیے ہیں اس لیے نہیں دے پائے. اس وقت لوگ جو ہے نا اس مزاج میں نہیں تھے, ڈیفرنٹ مطلب بٹے ہوئے تھے. تو شاید پیپلز پارٹی کے قائدین نے اس وقت کے, ٹھیک ہے نا, خیر قائد عوام ذوالفقار بھٹو کو تو اتنے احسانات ہیں اس ملک پر اور خاص کر جی بی پر. آج ہم آزاد جو ہے نا ہم اپنے رہ رہے ہیں, اور اتنی سبسڈی, آج 6000 کی بوری آپ 1200 پہ کھا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. اچھا پھر آپ کو آرڈرز دیے, اچھے دیے, آپ شناخت دیا, آپ کو نام دیا, ایک پہچان دیا. اچھا آپ کو جو ہے, میرا سوال یہی ہے کہ اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ 23 مارچ تک گلگت بلتستان کو ایک آئینی عبوری سیٹ اپ اگر دے جاتے ہیں تو آپ یہ تسلیم کرتے ہیں کہ پیپلز پارٹی نون لیگ یا دیگر جماعتیں جو گلگت بلتستان میں نہیں ہیں ان کی نااہلی اور پی ٹی آئی کی کامیابی یہ ہوگی؟ میں اس میں یہ کہوں گا میڈم, دیکھیں یہ ہماری ایک بدقسمتی ہے جی بی کی. پتہ نہیں ہم کیا, ہمارے نیت میں کوئی فطور ہے سب میں, یا مطلب اتنے اس میں دور ہو گئے ہم ایک دوسروں سے, تعصبات اتنے بڑھ گئے کہ اللہ ہم سے ناراض ہے. جب بھی یہ آتا ہے, دیکھو میاں نواز شریف کر رہا تھا, اسی جمعے کے دن اس نے دستخط کرنا تھا, اسی دن وہ فارغ ہو گئے. ابھی ہمیں لگ رہا ہے کہ 23 مارچ سے پہلے ہی عمران خان صاحب کہیں فارغ ہوں گے, اور ہمارا جو مسئلہ آئینی آپ کو لگ رہا ہے اب اس کو کریڈٹ جانے کا. میں یہاں پر عوامی بات کروں گی, اور اگر آپ لوگ واقعی عوام کے جو نمائندے ہیں اور عوام کے ساتھ ہوں گے تو مجھے صرف اس کا جواب دیں کہ آپ لوگ مانتے ہیں, مانیں گے بلکہ حکومتوں کی نااہلی اور پی ٹی آئی کی کامیابی ہوگی. دیکھیں میں آپ نے کہا ہے کہ ہم اتنے سالوں سے, اتنے عرصے سے اس چیز کے تڑپ رہے, مر رہے ہیں. میں میڈم آپ کی زبانی ہے, میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ میں مانوں گا بھی. دیکھو ہمیں ماننے پہ جو ہے نا یہ مفت میں ضد پہ جو ہے نا انا کا مسئلہ بنانا ہمیں نہیں چاہیے. اگر پی ٹی آئی
اب دیکھیں اندر سے ہمارے منسٹر صاحبان ایم این اے چیف منسٹر یہ بھی چاہ رہے ہیں یار یہ عبوری صوبہ نہ بنے، یہ بھی ہے کہ بننے سے ہمیں جو ہے 2.5 سال ہمیں وہ ہو جائے گا، اچھا قومی اسمبلی ادھر وفاق کے ساتھ جو ہے، لیکن وہ لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم قربانی دینے کو تیار ہیں عوام کے خاطر. اوپر سے ہے اندر سے مجھے جو لگتا ہے، معاف کرنا بھائی میں آپ پہ تہمت، لیکن یہ ہے کہ ڈبل فیس بھی میں یہ کہوں گا کہ اندر سے ان کو یہ بھی حسرت ہے یار ہمارا 2.5 سال اتنی مراحت اتنی جو کچھ ایسے بھی میری طرح ہوں گے جو آئندہ کے لیے آنا بھی مشکل ہوگا، تو وہ بھی ابھی اقتدار کو قربان کرنا کوئی آسان بات نہیں، لیکن پھر بھی ان تو کو اس میں تو آپ کے اپنے اسمبلی ممبران بھی آتے ہیں، سعدیہ دانش کی بات کریں، شہزاد آغا کی بات کریں، امجد ایڈوکیٹ کی بات کریں، وہ اندر سے تیار ہیں باہر سے بھی تیار ہیں، اور پی ٹی آئی کی بات کریں تو وہ اندر سے تیار نہیں باہر سے تیار ہیں. یہ کیا سٹیٹمنٹ ہوگی؟ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ سیدہ دانش جو ہے اندر سے کیا کر رہی ہے، وہ شہزاد آغا کیا سوچ رہا ہے وہ تو ان کا خدا اور وہ جانتے ہیں. نہیں میں پیپلز پارٹی کی بات کر رہی ہوں، کیونکہ لیکن پارٹی کی آواز تو یہ ہے، ابھی امجد ایڈوکیٹ ہے ہمارا صدر، انہوں نے کہا کہ بھائی ہم کسی وقت بھی اب بھی دے دیں ہمیں تو خوشی ہے. ہمارا تو یہ شروع سے پارٹی کا یہ منشور رہا ہے جناب والی آئینی صوبہ، آئین میں آرٹیکل 1 میں نہیں ہے. اسٹیٹمنٹ بھی یہی آ رہے ہیں اور وہ اکثر عوام کو بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اگر آئینی عبوری سیٹ اپ یہ کشمیری طرز کا سیٹ اپ کی اگر ہم بات کریں، رائٹس کی بات کریں، عوام کو ملنے چاہیے، ہم ساتھ ہیں ان کے، کیونکہ ہم خود بھی یہی چاہتے ہیں. لیکن ابھی آپ نے بات کہی کہ جو پی ٹی آئی کے وزراء ہیں، نمائندے ہیں، وہ اندر سے نہیں چاہتے، یہ باہر سے خیر سیاسی اعلانات کر رہے ہیں، باہری بیانات دے رہے ہیں. اور جب ہم بات کریں کہ آپ کے اپنے پیپلز پارٹی کے لوگ بھی اسمبلی میں موجود ہیں، ذمہ داران موجود ہیں، تو وہ بھی تو یہی بات کر رہے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ آپ یہی اسٹیٹمنٹ دونوں کے اوپر اپلائی کریں؟ اپنی پارٹی کے اوپر آپ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جی وہ دل سے بھی خوش ہیں، باہر سے بھی خوش ہیں، اور پی ٹی آئی کے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اندر سے خوش نہیں اور باہر سے جو نہیں وہ دکھاوا کر رہے ہیں. میڈم گارنٹی نہیں دے سکتا ہوں میں اپنے پارٹی والوں کو بھی، میں اگر الفاظ ایسے ادا ہوئے تو واپس لیتا ہوں. ٹھیک ہے نا. میں ایک کو یہ ہے، لیکن ان سے جو میری بات ہوئی باقیوں سے نہیں ہوئی، لیکن باتوں کی لوگوں سے سنے باتیں. اب دیکھیں عبوری تو آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہاں پر جو آئینی عبوری سیٹ اپ کی بات کر رہے ہیں، آپ یہ بات مانتے ہیں اور یہ بات عوام کو کنوے کرنا چاہتے ہیں کہ جتنے بھی اسمبلی ممبران ہیں وہ اس وقت کوئی بھی اس وقت چاہتا نہیں ہے کہ ہم خود بھی جو نہیں ہے وہ اپنے ہم کہیں پروٹوکول کی بات کریں اور دیگر معاملات میں وہ ہمیں نہ ملیں، عوام کے لیے قربانی دیں، تو کوئی دل سے کوئی تیار نہیں ہے. نہیں ابھی میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا، لیکن جو لوگوں کے میڈیا میں آواز ہے لوگوں کی، میں ابھی یہ کہہ رہا ہوں کہ ان کی صدق دل سے کرنا چاہے. میں تو یہ ریکویسٹ کروں گا ان کو، ابھی یہ موقع ملا ہے. اپنے پارٹی کے لوگوں کو بھی، اپنے پارٹی کے لوگوں کو تو سختی سے کہوں گا کہ بھائی اگر ایسی دل میں کہیں کونے میں دل کے نکال کے فیر ہو جائیں اور عوام کے لیے وقف کرے. عوام کے دیکھیں نا، عوام کی وجہ باقی ہماری کیا حیثیت ہے. ابھی دیکھیں عبوری صوبہ پہ میں آپ بتاؤں گا ٹیکسز نہیں ہوں گے. دیکھیں نا کتنا بڑا زبردست NFC ایوارڈ ہمیں. ٹیکسز کیسے نہیں ہوں گے؟ ٹیکسز جو ابھی ہم جانا چاہتی ہیں نئے ٹیکسز نہیں لگیں گے. مثال جیسے ابھی آپ کا لگتا ہے اب جو سیل ٹیکس آگے پیچھے وہ تو ہم پہلے سے دے رہے ہیں، انڈائریکٹلی ٹیکس ویسے بھی پے ہو رہا ہے، وہ ویسے بھی پے ہو رہا ہے. جو ایک ڈائریکٹ ٹیکسز جو نظام یہاں ہے وہ نہیں ہوگا. آپ کو دیکھو نا اسٹیٹ سبجیکٹ رول جو ایک کہتے تھے کہ جی ذوالفقار علی بھٹو نے اس کو ختم کیا، حالانکہ یہ بات نہیں. ذوالفقار علی بھٹو اس وقت جو ہے جیل میں تھا جب یہ 79 میں، جب یہ تو ضیاء دور میں رجیم میں جو نا یہ ہوا ہے. ٹھیک ہے، لوگ ابھی کہہ رہے ہیں جی کہ وہ تو اسٹیٹ سبجیکٹ رول تو ذوالفقار علی بھٹو نے ختم کیا. یہ بات غلط ہے. اسٹیٹ سبجیکٹ رول جو ہے اس نے ضیاء رجیم میں یہ ہوا ہے. اب یہ ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ ٹیکسز نہ، ایک وزیر اعظم آپ کا کل بن سکتا ہے، جو خالی وزیر اعظم پنجاب سندھ یا KPK یا بلوچستان سے بنے گا، وہ گلگت بلتستان سے بھی اٹھ کے بنے گا. پہلے یہ تھا کہ جی آبزرور کی بات تھی، ٹھیک نا، آپ کی نمائندگی ہوئی قومی اسمبلی سینیٹ میں ایز اے آبزرور، وہ تو کوئی بات نہیں ہوئی کہ وہاں سننا ہے، وہ تو گیلری میں ویسے بھی بیٹھ کے سن سکتا ہوں. اب جو ہے ایکچوئل اس میں پاورز ہیں. اس میں کریڈٹ دوں گا اپنے ریاست کے اداروں کو، میں PTI کو اتنا نہیں دوں گا. PTI پتہ ہے نا، پھر میں اس کو کیوں دوہرا رہی ہوں، ریپیٹ نہ کروائیں. لیکن جو ادارے ہیں میں ان کو سلام پیش کرتا ہوں، پاک فوج کو، اسٹیبلشمنٹ کو، عدلیہ کو، جو کہ سپریم کورٹ نے اپنے اس میں ڈیسیجن دے چکے ہیں کہ بھائی وہاں ان کو حقوق دے دو. صحیح. تو اب یہ ہے کہ اب یہ قریب آ چکا ہے، اس کو ادھر ادھر نہ کریں، ایک اس پہ رہیں. میں نیشنلسٹ بھائیوں سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ وہ بھی اس کے خلاف نہ کریں. اللہ نے دیا ہے، عوام کے لیے بہتر ہے، اور عوام کے لیے بہتر ہے، اس کو ایکسیپٹ کریں اور اس کی بہتری کے لیے ہم کام کرتے رہیں گے. اس کی شیلٹر آئینی حقوق کی بعد میں کوئی آرڈر کے ذریعے چینج نہ ہو، وہ شیلٹر ہوگا. ان سے گارنٹی لیں گے
वफाक से कि भाई कोई जो है ना, कई लोग ये भी कहते हैं जी कि बाद में जो ये के पीके के कोई हिस्सा बनेगा जैसे फाटा की तरह, ये नहीं होगा, ये गारंटी ली जाएगी वफाक से, वफाकी इदारों से, स्टेट के इदारों से। तो जब आपको होगा तो गिलगित बल्तिस्तान एक अमन का गहवारा पहले रहा है, हम चाहते हैं कि एक अमन का गहवारा हो, दुनिया यहाँ आए इंशाल्लाह जी। नाज़रीन ठीक है, यहाँ पर हमने डिस्कस किया लॉन्ग मार्च के हवाले से बातचीत की। पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च मैंने इंट्रोड्यूस करवाया और कैप्टन सिकंदर साहब ने कहा कि अवामी लॉन्ग मार्च जिसको कहा जा रहा है। इसके अलावा हमने बात की आईनी अबूरी सूबे की, तो इन्होंने कहा कि हम ये इकरार करेंगे कि दीगर जमातों की नाअहली और PTI की कामयाबी होगी, सलाम पेश करेंगे। इन्होंने एडमिट किया है, मैं अपनी ज़ुबानी नहीं बता रही, जो इन्होंने अभी एडमिट किया उसकी बात है। अब चूँकि कैप्टन सिकंदर साहब डिस्ट्रिक्ट रोंदू के, मैंने जैसे स्टार्ट में कहा है कि एक जाने माने शख्सियत हैं, या हम एक पिलर्स की बात करें तो पिलर्स में जो है ना इनका एक बड़ा ही इम्पोर्टेंट रोल है। आप दीगर जमातों के साथ भी रहे हैं, अवामी इश्यूज़ के हवाले से भी आप जानते हैं। पहले तो मुझे ये बताएं कि जो अभी अवामी नुमाइंदे की बात करें, राजा नासिर साहब इस वक्त जो है वो एज टूरिज़म मिनिस्टर अपनी सर्विसेज दे रहे हैं, स्पेशल उनका ताल्लुक जो है वो रोंदू से हैं। आप बताएं कि अभी तक जो मसले मसाइल आप समझते थे कि हल नहीं हुए या जिनको प्रायोरिटी पर रखना चाहिए था, राजा नासिर ने कितना काम किया है स्पेशली डिस्ट्रिक्ट रोंदू के लिए? देखें मैडम, मैं आज जो है पूरे अवाम से मैं मुखातिब हूँ। मैं कभी भी ये कि वैसे अननेसेसरी मैं अपने मुखालिफ जो सियासी मुखालिफ है, हरीफ है, उसके खिलाफ नहीं करूँगा, क्योंकि हम जमहूरी लोग हैं, सियासतदान हैं। सियासतदानों को तो एक रवैया उनका ऐसा हो कि बाकी मुखालिफिन के लिए भी अच्छा हो, जो अपने लिए सोचता है वो दूसरों के लिए। राय साहब की ये है कि वो मेरा हरीफ ज़रूर हैं, उन्होंने 1 साल कुछ 1.5 साल हो गए तकरीबन ऑलमोस्ट 1.5 साल, उसमें उन्होंने अपनी तरफ से कोशिश की होगी। अभी जैसे कि एजुकेशन के हवाले से उन्होंने कोशिश की, आपको नजर आ रहा है काम जो होता हुआ? अभी तो ये कि अभी देखें, जब तक कि वो स्टार्ट नहीं होता काम, ठीक, लेकिन ना एक बात होती है, इम्प्लीमेंटेशन होती है, बाकी रूल्स लॉस बनते हैं, लेकिन इम्प्लीमेंट ना हो तो क्या फ़ायदा। इसी तरह इनका काम का ये कि ब्रिक लगे, इफ्तिताह हो, ईंट लगे, पत्थर लगे, बुनियाद लगे, तो हम कहेंगे क्रेडिट भी दिया जाता है। भाई फिर क्रेडिट देंगे, ये बात नहीं है। हम राय साहब को कंजूसी नहीं करें। मैंने ये सवाल आपसे इसलिए पूछा क्योंकि आप जो है इस वक्त यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट रोंदू की भी जो है ना वो नुमाइंदगी कर रहे हैं अपने अवाम के। नाज़रीन, मेरा एक प्रोग्राम हुआ था जिरगा प्रोग्राम, जो है फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ गिलगित बल्तिस्तान। मैंने पूरे GB में जो है वो जिरगा प्रोग्राम्स डिस्ट्रिक्ट लेवल पर किए थे और कैप्टन सिकंदर साहब चूँकि रोंदू के जिरगा प्रोग्राम में वो नहीं आ सकते थे ड्यू टू इलनेस और कोई आपका हेल्थ इशू थे, तो उसमें भी लोग चाहते थे कि बड़ा कैप्टन सिकंदर साहब आए, अपने भी जो है वो पॉइंट ऑफ व्यूज रखें, अवामी नुमाइंदगी करें, तो खैर उसमें नहीं हुआ। आज हम आपसे पूछेंगे डिस्ट्रिक्ट रोंदू के हवाले से। आप मुझे बताएं कि आप डिस्ट्रिक्ट रोंदू में अपना मकाम क्या देखते हैं? आप एज ए क्या लीडर हैं, अवामी नुमाइंदे हैं, लोग आपको क्या समझते हैं इस वक्त, या आप क्या देखते हैं कि आप लोगों के लिए क्या है इस वक्त? मैडम, असल में जो नुमाइंदा होता है वो कोई हुक्मरान नहीं होता है, वो एक नौकर होता है, अवाम का एक मुलाजिम होता है, जैसे एक ऑफिसर होता है या मुलाजिम होता है, अवाम के खिदमतगार है। इसी तरह हम भी जो ना कोई बड़े शे नहीं है, कोई मुकद्दस गायें नहीं, हम तो अवाम में से ही हैं, गरीब बाप का बेटा है। अल्लाह ने हमें वो सलाहियत दी, वो अल्लाह ने हमें वो ताकत दी कि हम आज अवाम की खिदमत कर रहे हैं, तो ये हम अपने लिए एक इबादत समझते हैं। ठीक है नाज़रीन, कैप्टन सिकंदर साहब ने बड़ी अच्छी बात कही कि हम अवाम के खिदमतगार हैं और इन शॉर्ट अवाम के नौकर नहीं हैं, हम नौकरी कर रहे हैं अपनी। हालांकि बहुत कम लोग ये कहते हैं कि भाई हम अवाम के खिदमतगार हैं और उनको जिन्हें फैसिलिटेट करने के लिए आए हैं। खैर, अवाम जो है वो स्पेशल डिस्ट्रिक्ट रोंदू की बात करें, आपके अपने हल्के की बात करें, लोग आपको लीडर समझते थे, लेकिन अभी चूँकि पहले आप नून लीग में रहे, फिर खाफ लीग में, फिर इस्लामी तहरीक में, अभी आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्वाइन किया, तो आप नहीं समझते कि आपको जो है अब आपके अपने हल्के के लोग भी और स्पेशली डिस्ट्रिक्ट रोंदू के अवाम भी लोटोक्रेसी के लिस्ट में आपको ऐड कर रहे हैं? देखें मैडम, लोटा मैं कहता हूँ कि उस वक़्त होता है, अमूमन यही होता है कि टाइम फ्रेम होता है कि जब इक़्तिदार देख रहे होते हैं, वफाक में पार्टी इक़्तिदार में आ रही होती है, उस वक़्त वो भाग रहे होते हैं। लोटा उस वक़्त होता है कि वो अपना एक मकसद के लिए होता है कि यार मैं उधर जाके जीत जाऊँ। जैसे हमारे एक मेंबर गए, मैं नाम नहीं दूंगा, हम दे देते, वज़ीर हसन गए, बहरहाल मैं नाम नहीं दे सकता क्योंकि जो पार्लिमानी रवायत उसमें मतलब किसी को वो करना,
تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میرا ایسا کوئی ٹائم نہیں تھا. میرا تو یہ تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے ایک قسم کی زوال پذیر ایک قسم کی حالت میں, ایک ڈیفیکلٹ جو ہے نا ایک مشکلات کے حالات میں تھی. اس وقت میں نے جوائن کیا. ابھی وفاق میں تم ہاں لوٹک گریسی تب ہوگی جب آپ مقصد کے لیے اب وہاں میں جاؤں گا اس پارٹی کو چینج کر کے. دیکھیں نا بعض اوقات ایسا ہوتا ہے بندہ ایڈجسٹ نہیں ہو پاتا ہے اپنے پارٹی میں, نہیں ہوتا ہے وہ کوئی لالچ سے نہیں, ٹھیک, یا کوئی وہاں موجود لوگوں سے اختلاف ہوتا ہے. ٹھیک نا, یہ نہیں کہ کسی مقصد کے لیے لالچ کے لیے سیٹ کے لیے پیسہ کے لیے چینج کرے تو وہ لوٹا سے بھی بدتر ہے. وہ لوٹا سے بھی چھوٹا مگا ہوتا ہے نا, وہ مگا ہوتا ہے. ٹھیک. تو ہم تو یہ کہتے ہیں کہ میں نے ایسے وقت میں جوائن کیا ہے جبکہ کہیں نام و نشان نہیں ہے پیپلز پارٹی کا کہ وہ اقتدار میں آئی. اس وقت میں نے جوائن. تو یہ ہم عوام کو یہ میسج دیں کہ آپ نے عوام کے لیے اس پارٹی کا انتخاب کیا یا اپنی ذات کے لیے itself؟ میں نے ذات سے, میں نے آپ کو عرض کیا نا, ذات سے کوئی مجھے ملنا ہو تو پھر آپ کہیں گے ذات سے. میں نے عوام کے لیے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اسلامی تحریک میں کیا مسئلہ آ رہا تھا جو آپ نے؟ اسلامی تحریک میں یہ تھا کہ میں پارٹی کو برا نہیں کہوں گا, اس پارٹی نے مجھے عزت بھی دیا, اس پارٹی کے لیے میری اب بھی دعا ہے. یہ نہیں کہ میں گیا ہوں تو میں ان کو برا بلا کہوں گا, لیکن میری اپنی مجبوری تھی, میری اپنی انڈرسٹینڈنگ کچھ ان میں نہیں ہو پا رہی تھی. تو میں نے کہا یہ میری وجہ سے پارٹی بھی جو ہے نا وہ اس کو ڈیمیج نہ ہو. تو میں نے کیا. پھر میرا وہاں کے حلقے کے عوام نے بھی مجھے یہ کہا کیونکہ ذوالفقار علی بھٹو بھاری. اچھا, آپ نے عوام کو جو ہے وہ اپنے اعتماد میں لیا پہلے؟ بالکل, میں نے اعتماد میں لے کر ان کے اس پر جو ہے نا فیصلے پہ میں نے جوائن کیا, اور بغیر کسی شرط شروط کے انکنڈیشنل. لوگ تو کہتے ہیں نا مجھے ٹکٹ کنفرم کرو تو میں آتا ہوں, وہ ہوتے ہیں لوٹے. ٹھیک ہے نا, ہمیں یہ نہیں ہے. ہم نے ادنا کارکن جو ہے نا میں نے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت. اچھا, آپ کے اپنے حلقے کے لوگ کہتے ہیں وزیر حسن صاحب جو ہے وہ نون لیگ میں چلے گئے تو چونکہ پیپلز پارٹی کی طرف سے سیٹ خالی تھی, میدان خالی تھا, تو آپ نے کہا کہ بھائی یہاں میں آ جاتا ہوں. نہیں, یہ بھی بات نہیں تھی. اگر وزیر حسن ہوتے بھی تو میں نے جوائن کرنا تھا. یہ نہیں کہ ٹکٹ جس کو دے. آج محمد خان صاحب میرے ٹکٹ ہولڈر ہیں, آپ کو پتا ہے, جو بالکل پاکستان پیپلز پارٹی کے سابقہ ٹکٹ ہولڈر ہیں, وہ بھی تو تھے نا. اب میں گیا ہوں بغیر شروط کے, اور اس نے بھی مجھے ویلکم کیا. میں محمد خان صاحب کو بھی آپ کے اس پروگرام کے حوالے سے میں شکریہ ادا کروں گا, انہوں نے دل سے ایکسیپٹ کیا. کیوں؟ ایک محبت سے ہم گئے. پاکستان پیپلز پارٹی ایک جمہوری پارٹی جو کہ گلگت بلتستان کی پسندیدہ پارٹی ہے, جس کی جڑیں ہیں وہاں پر. ٹھیک ہے نا, عوام کی, تو آپ پھر یہ شہیدوں کی پارٹی ہے. آپ پھر یہ بات ایڈمٹ کرتے ہیں چونکہ آپ نے کہا کہ لوٹا وہ ہوتا ہے یا لوٹاکریسی کے لسٹ میں وہ بندہ ایڈ ہو جاتا ہے جو الیکشن کے دوران ہم کہیں یا پھر کچھ اپنے خاص مقصد کے لیے, بالکل خاص مقصد کے لیے اور خاص موقع پر جو ہے وہ چھلانگ لگاتا ہے اور اپنے پارٹی کو. میں تو یہ ڈیفینیشن دوں گا. آپ نے یہ ڈیفینیشن آپ سامنے رکھی, میں یہ کر رہا ہوں. تو آپ اور وزیر حسن صاحب دونوں ہی جو ہے کسی خاص موقع پہ تو نہیں گئے, لیکن خیر ہم کہیں کہ ایک مناسب بھی کہ ناظرین مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کون سے ورڈ جو ہے نا یوز کروں. خیر دونوں کسی ہنگامی صورتحال کی بہا پہ تو نہیں دونوں کسی پارٹی میں گئے, تو آپ جائیں تو پھر وہ ٹھیک, وزیر حسن صاحب جائیں تو وہ غلط. نہیں میڈم دیکھو نا, میں نے پہلے بتایا, آپ مس کر گئی. میں نے کہا دیکھو وزیر حسن اس سٹیج پہ گیا جب اس کو پیپلز پارٹی کا ٹکٹ دینے کے لیے اسی دن دے رہے تھے, اور جب گہما گہمی تھی, وفاق میں پی ٹی آئی کی حکومت تھی, ان کے وزراء وہاں آ کے علی امین گنڈاپور جو اعلانات کر رہے تھے, بوچھاڑ کر رہے تھے, سیلاب کی طرح جو ہے بہا رہے تھے, تو اس ایام میں وہ گئے. ٹھیک ہے نا, آخری پارٹی کو ٹکٹ چھوڑ کے. ابھی امجد ایڈوکیٹ ہمارے صدر ہیں, اپوزیشن لیڈر ہیں, ان سے پوچھے نا, آخری دنوں میں بھی وہ وہاں تھا. جب پلٹ کے اس نے وہاں چمک دیکھ کر. تو یہ ڈیفرنس ہے آپ کے اور وزیر اعظم. میں تو دیکھو ایسے ٹائم میں کہ پیپلز پارٹی کا جو ہے بہت سخت حالات تھے ان کے, اس ایام میں جب میں جوائن کیا, میں نے کہا اب میں جوائن کروں. صحیح, کوئی بغیر کسی لالچ کے, بغیر کسی اپنی انات یہ سوال آپ سے کرنا اس لیے ضروری تھا کیونکہ آپ کے اپنے حلقے کے لوگ بھی کنفیوز ہیں, اور یہ آپ نے کلیئر کر کے بڑا اچھا کیا. اور ناظرین یہاں پر کیپٹن سکندر صاحب نے بتایا کہ وزیر حسن صاحب کس سچویشن کس کنڈیشن میں گئے تھے, اور میں جب گیا تو پھر کیا معاملات اور کیا صورتحال تھی. تو یہ ڈفرینس جو ہے نا وہ عوام کو رکھنا چاہیے. ایک بات میں بھول گیا کہ آپ سوال بھی کریں گے, لیکن میں آپ کو وقت کی اس کو بچت کرتے ہوئے, رندو ایسا علاقہ تھا کہ کٹا ہوا علاقہ تھا. آپ تو گئی ہیں لیکن آپ سینٹر میں نموداز گئی ہیں. ابھی خدا نے خیر کیا, میری تو میں عوام کے سامنے آج آن سکرین بات کروں گی. میری ہمت نہیں ہوئی جو آپ لوگوں کے تلو ہے اور پتنی کون کون سائڈ ایریا سے بلامک ہے, میری ہمت نہیں ہوئی کہ میں وہاں جاؤں, کیونکہ راستے کی جو کنڈیشن تھی, میں آئی تھنک تک میں گئی تھی, اور ہم جو ہے نا
वहाँ पर गए थे, एडवोकेट अब्बास साहब हमें लेके गए थे विजिट करवाने के लिए, और जो रोड की कंडीशन थी, कलमा पढ़ते हुए गए हैं और कलमा पढ़ते हुए वापस आए हैं। तो ये इतना, जो आप भी तो इक़्तिदार में रहे हैं, वज़ीर हसन साहब भी रहे हैं, क्या वजह है कि आप लोग आवाम का ये जो बहुत ही हम कहें कि इम्पोर्टेंट इशू था, इसको आप लोग हल नहीं कर सके? मैं फिर वही अर्ज कर रहा हूँ कि इलाका पहले कोई तरक्की नहीं थी वहाँ पर, न रोड्स थे, न पानी था, न बिजली थी, न स्कूल था, न अस्पताल, ये सारे हम नहीं देने थे। मेरे वालिद 5 साल रहे हैं। तो क्या आप लोगों ने दिया ना, मैंने कम से कम 250 किलोमीटर से ऊपर रोड सारे लिंक मैंने किए। आज रुंदू में वाहिद रुंदू है जहाँ साफ पानी जो है, चश्मे का पानी, वाटर सप्लाई दी मैंने, ठीक, PHE का सारा। अभी इस वक्त कोई भी एक इस तक का छोटा एक 4-5 गिरानों का एक वो है, अब्बास साहब अक्सर जिक्र करते जी पानी, बाकी पूरे रुंदू में 98% जो है ना वाटर सप्लाई है। सुने, बिजली आज लोड शेडिंग नहीं है, पूरा GB में लोड शेडिंग है, मेरे रुंदू में लोड शेडिंग नहीं। हाँ, कोई पावर हाउस खराब होना या कोई पाइप का फट जाना, कुछ अरसा जो है वो तकलीफ में रहना अलग बात है, लेकिन सिकरदू भी सप्लाई होती है। ये सारे मैंने, जब मैं मुशीर था तो उस वक्त सारे मैंने प्लान किए, सारे रोड्स मैंने लिंक किए। अभी उसको मेटल करने की बात है, 30-30 किलोमीटर अंदर वैलीज है। प्राइमरी स्कूल मैंने दिए, फर्स्ट एड पोर्ट से लेकर एक क्लास डिस्पेंसरी तक मैंने दे दिए। मिडिल लड़कियों के स्कूल होते ही नहीं थे। आज लोग कहते हैं जी सिकंदर ने क्या किया। यार इतना बड़े 110 किलोमीटर पे फैला हुआ इलाके पे छोटे छोटे गाँव हैं आपके, फॉर फ्लॉन्ग एरिया से, हर एक को अलग स्कीम देना है, रोड भी देना है, बिजली भी देना है, अस्पताल भी देना है, स्कूल भी देना है, वाटर तो आप समझते हैं ये बड़े जो काम है वो आपने सारे मेरे अपने दौर में किए। आज राजा साहब ठीक है, उसको मौका मिला है, जो रह गए काम वो करे। अब स्कूल का कोई डिग्री कॉलेज बनाना वो बनाए, प्राइमरी मैंने बनाए, मिडिल मैंने बनाए, हाई मैंने बनाए, ठीक है ना। आपने इतना काम अगर किया है तो आवाम ने क्यों नहीं आपको एक्सेप्ट किया और सामने मैदान में लेकर आए? असल बात मैं बताऊं ना, यहाँ झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि हम मीडिया में है, पूरी आवाम, पूरा पाकिस्तान देख रहा है, पूरी दुनिया देख रही। लोग क्या होता है कि अपने ज़ाती जो है ना उनकी ख्वाहिशें होती हैं, मतलब ये होता है कि जी जॉब्स के, असल में ये मैं पर्सनल इंटरेस्ट, अच्छा पर्सनल इंटरेस्ट, जी मेरे बेटों को लगाओ, भाई को लगाओ, अच्छा ये आज मुझे ठेके दिलाओ। मैं हकीकत बताऊं माजरत के साथ अपने आवाम से, ये मैं भी इसमें शामिल हूँ। मैं ये नहीं अपने आप को बरी जिम्मा कर रहा हूँ, मैं भी इस गलत चीज में, बुराई में मैं भी शामिल हूँ। ठीक नहीं करना चाहिए। आवाम को कहना चाहिए भाई हमें इज्तिमाई काम दे दो, हमें हॉस्पिटल बनाओ, हमें हायर जो ना। इसकी वजह क्या समझते हैं आप? तो फिर जो पूरा नहीं होता, आवाम में अवेयरनेस नहीं है, अवेयरनेस नहीं है, लेकिन ना आवाम फिर यही परखती है। अभी सैयद महदी साहब से आपकी मैं मिसाल दूंगा, 1500 से ऊपर 2000 तक उससे अपने हल्के में नौकरियां दी हमारे शाह साहब ने। अगर वही 1500 लोग भी अपने मियाँ बीवी भी बच्चे भी देते तो वो जीत जाना था। मिसाल उसने नौकरी भी दी, लेकिन उसका भी कोई हल नहीं है। तो इससे बेहतर है कि आवाम को भी ये उसको आजमाइश में न डाले, अपने नुमाइंदे को, और नुमाइंदे को भी ये जुर्रत होनी चाहिए भाई ये चीज़ नहीं होता है, ये हमसे नहीं हो सकता। हाँ मेरिट पे होगा, नौकरियां होंगी मेरिट पे होंगी, एक प्रोसीजर अडॉप्ट होगा। ठेके हैं, ठेके एक प्रोसीजर है। लीडर बन के सामने आए, मैं बना भाई, बस मुझे हार जाए ना, मैं इस दफा हार गया, नो प्रॉब्लम, मैं अपने आप को रिफ्रेश करूंगा, मैं अपनी गलतियों को नहीं दोहराऊंगा, अपने आप को मैं जो है ना क्या कहते हैं रेक्टिफाई करूंगा। मैं भी तो इंसान हूँ, मैं कोई फरिश्ता नहीं। लास्ट क्वेश्चन, क्योंकि प्रोग्राम का टाइम भी चूंकि काफी हो गया है आज का, लास्ट एक सवाल जो कि हमारे यूथ की जानिब से है। आपने कहा कि लोटोक्रेसी में डेफिनेशन आपने बता दी, और आपने कहा कि मैं तो एटलीस्ट उस लिस्ट में नहीं आता, मैं उसमें नहीं आता, बिल्कुल भी नहीं आता, और आपने बता दी कि जो लोग आते हैं उनकी भी आपने शनाख्त करवा दी। यहाँ पर स्पेशली यूथ ये जानना चाहती है कि कैसे एक लीडर जो है वो ये बात साबित करवा सकता है कि जब तक वो अपने एक प्लेटफॉर्म पे चल रहा होता है तब तक दूसरा पार्टी कहें, दूसरी जमात कहें, उनको आप जो है वो जहन्नुम के आखिरी स्टेज पे आप खड़ा कर देते हैं। तनकीदें इस हद तक कि कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन जब आपने जाना उस जमात में होता है तो फिर वो मोहसिन बन जाते हैं, वो इलाके के लिए पत्नी जान देने वाले लोगों में शुमार होते हैं। तो ये चीज़ आपको पहले नज़र नहीं आती? अगर मैं यहाँ पे एग्जाम्पल दूँ मोहम्मद अली शाह साहब की, स्कर्दू में जो है वो पहले तो नून लीग के लिए वो कहते रहे कि अगर हम बात करें नवाज शरीफ की, तो वो गिलगित बल्तिस्तान के मोहसिन हैं, गिलगित बल्तिस्तान के लिए जान कुर्बान कर देने की क्वालिटी है उनमें, ये है वो है। और जब उन्होंने पार्टी छोड़ दी उसके बाद वो बेकार हो गए, वो गद्दार हो गए और वो चोर हो गए और चीज़ें वगैरह। तो ये जो आप लोग फ्लिप मारते हो इतनी जल्दी, इस क्वालिटी को क्या अवाम नाम दे? यूथ जानना चाहती है कि ये कौन सी हिस्स होती है, इसको हम क्या नाम दें आप लोगों के लिए? लेकिन ना यही चीज़ें होती हैं, बाज़ सियासतदान इस तरह की गलतियां करके पूरा सियासत को नाम करते हैं। पूरे सियासतदान अच्छे भी हैं, पूरे सियासतदानों को जो है ना
وہ لگ جاتا ہے. عوام کہتے ہیں کہ پھر یوتھ کہتی ہے کہ یار یہ سارے اس طرح ہو. ایسی بات نہیں ہے. اس لیے میں کہتا ہوں کہ کبھی بھی کسی کے خلاف کیوں کرتے, لیکن نا برا ہے تو بھی وہ اللہ دیکھ رہا ہے. نیوٹرل بات کی جائے, لیکن نا نیوٹرل آج کل پھر ڈر رہے ہیں کہ عمران خان نے کہا نیوٹرل جانور ہوتا ہے. پھر نیوٹرل ہم غیر جانبدار کہیں گے, غیر جانبدار کہیں گے تو کسی کے خلاف نہ کریں. دیکھنا آج میں اگر پیپلز پارٹی کے خلاف کرتا, آج کیسٹ چل رہے ہیں نہیں, لیکن اگر جو غلط ہے اس کو غلط تو کہنا چاہیے. نہیں, مثال دے رہا ہوں, غلط تو طریقے سے نا آپ پارلیمانی زبان میں کہہ سکتے ہیں, آپ تنقید برائے اصلاح کر سکتے ہیں, اس کے لیے کوئی معنی نہیں. تنقید آپ میں کر سکتا ہوں, کیوں, آپ کی اصلاح کی نیت ہو میری. یہ نہ ہو کہ یہ تنقید, لیکن ایک دائرہ ہے, دائرے میں رہ کر پارلیمانی زبان. آج دیکھو پارلیمنٹرین جو باتیں کرتے ہیں نا, اب وزیر اعظم ہے ایک جلسوں میں کیسی باتیں کرتے ہیں, یا ٹاک شوز پہ کیسے سیاستدان ایک دوسرے کی ذاتیات پہ جاتے ہیں. مجھے تو ان پہ بڑا دکھ ہوتا ہے. میں پاکستان کی میڈیا کو بھی کہوں گا اور اس میں آئے ہوئے پولیٹیشینز کو فریاد کروں گا, یار اس طرح اپنے آپ کو, اپنے پیشے کو بدنام مت کریں. ایک کی وجہ سے سب کی وہ کہیں گے یار اتنی گندی. آج سیاست ایک عبادت ہے. لوگ کیا کہہ رہے ہیں, ابھی یہ تو ایک گن ہو گیا, یار سیاست کر رہے ہو, میرے ساتھ سیاست کر رہے ہو. مطلب اس کو اتنا اچھوت کیا ہوا ہے, تصور کیا ہوا ہے کہ یار سیاست تو کوئی گناہ ہے. وہ کیا ہے, وہ ہمارے اعمال کی وجہ سے, سیاستدانوں کے اعمال سے. آج فوج کیوں آتی ہے, فوج کو ہم بدنام کرتے ہیں. فوج اس لیے آتی ہے کہ ہم خراب ہو جاتے ہیں, ہم کرپٹ ہو جاتے ہیں, ہم دو نمبریاں ہو جاتی ہیں, جس سے خود کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے آج. ورنہ مسلح افواج کو کیا ضرورت ہے, فوج اپنا کام ہے, وہ ہمارے محافظ ہیں, ملک کے قوم کے محافظ ہیں, انہوں نے اپنی ڈیوٹی. چلیں ٹھیک ہے, پھر لاسٹ میں آپ کیا میسج کنوے کرنا چاہتے ہیں, آپ عوامی لانگ مارچ کے حوالے سے آئیں پوری صوبے کو لے کر, یا پھر اسپیشلی اپنے علاقے کے, اپنے حلقے کے لوگوں کے لیے لاسٹ میں ڈو یو وانٹ ٹو کنوے اینی میسج؟ میں آپ کا شکریہ ایک دفعہ پھر, آپ نے وقت دیا, اتنا بڑا وقت دیا. میں لاسٹ پہ یہی کہوں گا وقت ضائع کیے بغیر کہ جی بی کے عوام کو, پورے پاکستان کو, کہ خدا رہا آپ ایک ہو جائیں. اور بالخصوص جی بی کے عوام کو کہوں گا کہ آپ اپنی نفرتوں کو, تعصبات کو مٹا کر ایک ہو جائیں, امن کا وہاں قائم کریں. دنیا وہاں آنا چاہتی ہے, امن کا ایک گہوارہ آپ بنائیں, اور جی بی کو جو ہے نا آئین کے دائرے میں شامل کریں, اور عبوری صوبے کو فل فور جو ہے وہ جس منزل میں ہے, جس جگہ ہے, اس کو فل فور 23 مارچ جو ڈیٹ دی ہے گورنمنٹ نے. میں یہی کہوں گا اپنے اسٹیٹ کے اداروں سے بھی یہ کہوں گا کہ وہ بھی اسسٹ کریں, کیونکہ یہ تو ادھر اپنے اس میں لگے ہوئے ہیں, عدم اعتماد اور اس چکروں میں لگے ہوئے ہیں. تو آپ کو عرض ہے, باقی جو اسٹیٹ کے اداروں کو عرض ہے کہ وہ آپ کام کریں, ہوم ورک کریں. اور ہمارے جی بی کے ممبران اور سی ایم کو بھی میری ریکویسٹ ہے, آپ اپنی قربانی دیں 2.5 سال کا, کوئی بات نہیں, قوم آپ کو یاد کرے گی, پھر آپ کو جتائیں گے اگر خلوص نیت سے آپ جو ہے اس کام کو آگے بڑھائیں گے, کیونکہ عوام کی ایک پرانی دیر نہ خواہش ہے. چلیں, تھینک یو سو مچ فار جوائن اس. اور ناظرین, یہاں پر کیپٹن ریٹائر محمد سکندر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, جنہوں نے جو ہے ڈفرینٹ فیکٹرز کے اوپر بات کیا. یہاں پر فیڈرل میں ابھی جو ہنگامی صورتحال اگر ہم کہہ لیں تو اس کے اوپر بھی بات کی. گلگت بلتستان کے لیے جو مسکنسیپشنز ہم کہہ لیں, اور اسپیشلی جو یوتھ کے حوالے سے, جو یوتھ کے کویشچنز تھے, جو یوتھ کی ڈیمانڈ تھی, ان کے اوپر بھی انہوں نے بات کی. ڈسٹرکٹ روندو کی بھی آج یہاں پر نمائندگی کی. سو ناظرین, اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.